मुल्क से डॉक्टर शाहिद मसूद दरिया के किनारे एक शहतीर तैर रहा था जिसपे 4 मेंढक बैठे गपशप लगा रहे थे कि अचानक पानी का एक बड़ा रैला आया और शहतीर को बहाता मंझधार के दरमियान में ले गया। मेंढक इंतहाई खुश कि उन्होंने आज तक ऐसा लुत्फ नहीं उठाया था। एक मेंढक ने फरत जज्बात में झूम के कहा कि ये शहतीर जिस पे हम तैर रहे हैं दरअसल एक अजीब किस्म की जिंदा शह है, इसीलिए ये पानी पे तैर रहा है। दूसरे मेंढक ने हकारे से जवाब दिया कि बेवकूफ, ये तो सिर्फ एक आम लकड़ी का बेहिस टुकड़ा है जो हरकत नहीं कर सकता। असल तो पानी है दरिया का जो समंदर की तरफ बह रहा है और इसी बहाव के साथ इस शहतीर को भी अपने साथ लिया जाता है। तीसरा मेंढक मुस्कुराया और फिर कहका लगा के बोला कि तुम दोनों गलत हो, क्योंकि ना तो शहतीर तैर रहा है ना ही पानी बह रहा है, ये तो हमारे ख्याल की हरकत है जिसके बगैर कोई भी शय अपनी जगह से हिलती नजर नहीं आती। तीनों मेंढकों में इस बात पे झगड़ा शुरू हो गया कि हरकत शहतीर में है, दरिया में, या महज ज़हन, गुमान और ख्याल में। और जब उनका जोशो खरोश और उथल कूद बढ़ गई और मामला बहसो मुबाहिसे से बढ़ के एक दूसरे को उछल के टकरे मारने तक जा पहुंचा, तो चौथा मेंढक जो अब तक खामोश चुपचाप बैठा सारी बहस गौर से सुन रहा था, तीनों मेंढकों ने उससे पूछा कि भाई तुम फैसला करो, हम में से सच कौन बोल रहा है और झूठ पे कौन फसाद बपा कर रहा है। चौथे मेंढक ने धीमे लहजे में जवाब दिया कि साथियों, तुम तीनों दुरुस्त कह रहे हो, शहतीर भी अपनी जगह से हरकत कर रहा है, पानी भी मुस्तकिल बह रहा है और ज़हन, ख्याल, गुमान में भी ठहराव नहीं, हर शय मुतहरिक है और तुम तीनों में से कोई भी गलत नहीं, झूठ नहीं बोल रहा, तुम तीनों सच्चे हो। चौथे मेंढक ने ये कह के सुकून का गहरा सांस लिया कि वो अपने तीनों झगड़ते अहबाब को दलील की जोर पे मुत्तहद करवाने और बाहिमी सुलह सफाई पे तैयार करने में कामयाब रहा। चंद लम्हात शहतीर पे खामोशी रही, सुकून रहा और फिर एक अजब वाक़या हुआ कि तीनों मेंढक आपस में झगड़ा खत्म करके उछले और उन्होंने ये चिल्लाते हुए चौथे मेंढक को शहतीर से धक्का देके पानी में फेंक दिया कि हमें बेवकूफ बनाता, पक्का लगाता है, हम तीनों दुरुस्त किस तरह हो सकते हैं, तू दरअसल हम में से हर एक को झूठा कह के उकसा रहा है कि हम आपस में मजीद लड़ें। चौथे मेंढक को पानी में गर्क करके बाकी तीनों फिर बहस में उलझ गए और शहतीर बहता हुआ आगे बढ़ गया। हमारी मुल्की सियासत भी अब उस वक्त के बहते दरिया पे अपनी ऐसी मझधार की तरफ बढ़ रही है जहां जमहूरियत के शहतीर पे उलझते मेंढकों में से कौन किसके साथ मिलके किसे पानी में फेंकेगा या फिर सब धमा चौकड़ी में शहतीर को ही ले डूबेंगे, ये सब कुछ अगले चंद दिनों और हफ्तों में तय होने जा रहा है। और सियासत और इक़्तिदार के इस बेरहम खेल में कौन कहां किस पे कारीवार करने और मद्दे मुकाबिल के किस दाव से खुद को बचाने में कामयाब रहता है, हतमी मार्के की मनसूबाबंदी अरूज पे है। इस सियासी बसात को बिछाती गैर मुल्की कुव्वतों और उनके आम तरीन मोहरों के वहमो गुमान में तब ये ना था कि इस तमाम ढांचे को जमी बोझ करने की सलाहियत रखती है इंतहाई आजाद और फार अदलिया कहीं किसी मरहले पे बहाल होकर ख्वाहिशात के सामने फिर वही दीवार बनी खड़ी हो जाएगी जिसके साए से खौफजदा एक इंतहाई ताकतवर और बावर्दी शख्स को भी तमाम हरवों में नाकाम होकर मुल्क में मार्शल लगाना पड़ा था। कहीं दूर किसी तसव्वुर में ना होते हुए भी जरदारी साहब ने इंतहाई एहतियात से फिर भी अपने लिए ईवान सदर मुंतखब किया था कि अगर किसी मरले पे किसी बिल से मुस्तकबिल में एनआरओ का सांप पुकारता निकल के उन्हें डसने आ भी जाए तो वो सदारती तहफ़्फ़ुज़ या इंडेमनिटी के दरियाफ्त से खुद को महफूज रख सकेंगे। लेकिन बदकिस्मती से वो एक ऐसे मरहले तक जा पहुंचे हैं जहां खुद को हर सूरत बचाने की कोशिश में अगर खजानों की मुंह खोल के या अपनी जमात के तमाम अरकान से जबरन एनआरओ कौमी असेंबली से मंजूर करवाया भी लिया जाता है तो ये वो फतह का दावा होगा जो जनरल मुशर्रफ ने 3 नवंबर 2007 को मार्शल लगा के आजाद अदलिया को घर भेज के अपने लिए मुकम्मल आईनी जवाब हासिल करने के बाद किया था। जनरल मुशर्रफ फरामोश कर गए थे कि आईनी और कानूनी जवाब से हट के एक इखलाकी जवाज नामी इस्तिलाह भी हुआ करती है जो 4 दीवारियों से बाहर हुकूमतों के फैसले करती है और एक ऐसा कानून जिसे इस मुल्क की अवाम अक्सरियत में नहीं मुतफ़िक़ा तौर पे मुस्तरद करते हैं, कौमी असेंबली से उसकी मंजूरी ईवान की अपनी बेमकसदियत को न सिर्फ साबित करेगी बल्कि अगर ये
سینٹ میں رد ہو جاتا ہے یا پھر آزاد عدلیہ سے اگلے مرحلے پہ مسترد کر دیتی ہے، تو میں نہیں جانتا کہ سر جھکا کے اس کی حمایت کرتے ہمارے منتخب نمائندوں کو تاریخ اپنے ہاں کن صفحات میں کیا مقام دے گی۔ اور عین ممکن ہے کہ جس طرح مشرف صاحب کے دسترخوان سے صبح شام فیض یاب ہوتے صاحب آج ہر طرف یہ بیان کرتے پھرتے ہیں کہ جی میں نے تو تب ان کی مخالفت کی تھی، جناب میں تو کابینہ اجلاس میں چیخ کے لال مسجد کارروائی کے خلاف بول رہا تھا، میں نے تو این آر او کی مخالفت پہ جان دینے کو آمادگی ظاہر کرتی تھی وغیرہ وغیرہ، اور میں نے انہیں مارشل لا یا ایمرجنسی لگانے سے روکتے ان کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے تھے۔ این ممکن ہے کہ آئندہ ہمیں این آر او کی حمایت میں آج زرداری صاحب کی بلائیں لیتے چند معزز خواتین و حضرات کچھ عرصے کے بعد پیپلز پارٹی کاف بنے اپنی اصول پسندی کی قسمیں کھاتے نظر آئیں۔ یہ چین ریئیکشن کا آغاز ہوگا جہاں ہر اقدام خود بخود اگلی غلطی کا جواز اور ہزیمت کا سبب فراہم کرے گا۔ زرداری صاحب اپنی جماعت اور اتحادیوں کو ایک بڑی آزمائش میں ڈالنے جا رہے ہیں، اور ایسا کھیل جس کا انجام نتیجہ پہلے سے سب کے علم میں ہو، وہاں محض حکم یا لالچ کھلاڑیوں کے حوصلے بڑھانے کا سبب نہیں بن سکتا۔ اور این آر او کے سینٹ یا پھر عدلیہ سے رد ہو جانے کی صورت جہاں فوری طور پہ چند عام ترین حکومتی شخصیات اپنے عہدوں سے محروم ہو جائیں گی، وہیں فوری سوال جو کہ نہ صرف تب بلکہ ابھی سے ذہنوں میں جنم لے رہا ہے وہ یہ کہ ان اکابرین کا چونکہ کل اثاثہ سرمایہ اور خاندان ملک سے باہر ہے، اس لیے جس طرح یہ چند سال پہلے ملک سے فرار ہو گئے تھے، کیا ایک بار پھر وہی عمل دہرانے میں کامیاب ہو سکیں گے؟ یقیناً یہ ان کے اپنے ذہنوں میں بھی ہے، اور وہ بھی کوئی پیش بندی اس وقت کر رہے ہوں گے، اور عوام بھی یہی چہمگوئیاں کر رہے ہیں کہ کیا ایک بار پھر مشرف یا شوکت عزیز کی طرح انہیں بھی کسی خاموش سمجھوتے کے تحت محفوظ رستہ دے دیا جائے گا، خصوصاً تب جبکہ ان کے بارے میں فیصلہ عدلیہ کرنے جا رہی ہے۔ اور پھر زرداری صاحب کے صدارتی تحفظ یا انڈیمنٹی کے حوالے سے وہ سوالات اٹھیں گے کہ کیا انہیں کرمنل کیسز میں بھی تحفظ حاصل ہے، اور پھر یہ کہ اگر این آر او فروری 2008 کے پہلے ہفتے میں ہی اپنا وجود کھو بیٹھا تھا تو پھر مقدمات جو اس صورت دوبارہ جنم لے لیں گے، کیا ان کی موجودگی میں زرداری صاحب اس ملک کے صدر اور افواج پاکستان کے سپریم کمانڈر بننے کے اہل تھے؟ اور میں ان حالات کے جنم لینے کی صورت قانونی اور آئینی توجیحات سے زیادہ ایک بار پھر اخلاقی جواز کا تذکرہ کر رہا ہوں۔ پھر کیا منظرنامہ ہوگا؟ زرداری صاحب یقیناً اس مرحلے پہ وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی سے بہت خوش نہیں ہوں گے، جن کی صدارت میں تنہا، جی ہاں تنہا صدارت میں منعقد ہوتے وہ اہم ترین اجلاس جن میں ملک کی اعلیٰ ترین عسکری قیادت، وزراء اعلیٰ اور حزب اختلاف کے قائدین بار بار شریک ہو رہے ہیں، اور ان زرداری صاحب کو رفتہ رفتہ تنہائی کا احساس دلایا جا رہا ہے جو اس سے پہلے معمولی سے معمولی میٹنگز بھی ایوان صدر میں طلب کر کے گیلانی صاحب کو پہلو میں خاموش بٹھا کے ذہنوں میں مشرف دور کے شوکت عزیز کی یاد تازہ کیا کرتے تھے۔ ہزار دلائل کے باوجود یہ تاثر ذہنوں سے زائل نہیں ہو سکا کہ اس مرحلے پہ جبکہ قوم بدترین دہشت گردی کا شکار کئی اندرونی اور بیرونی محاذوں پہ الجھی ہے، ہمارے تکیوں میں سے کئی سرکاری پتوں نے ہوا دے کے امریکی امداد کے کیری لوگر بل میں باقاعدہ لابنگ کر کے ایسی شرائط شامل کروائیں جو ان کے اقتدار کی ضمانت بن کے پھر ان طاقتوں کی خوشنودی کا سبب بھی بن سکیں جن کی مہربانیوں سے وہ یہاں تک پہنچے۔ امریکن کو شاید کوئی بھی رد عمل نہ ہونے کا یقین دلا دیا گیا تھا، تبھی وہ اس قدر جھنجلا کے بالکل اسی انداز میں اپنا غصہ ذرا ابلا کے اتارے جس طرح ہمارے تکیے کے کچھ ہوا دیتے پتے پھڑپڑا رہے ہیں۔ میاں نواز شریف نے زرداری صاحب سے ملاقات سے پہلے یہ مشورہ دے کے کہ وہ عدالتوں کا سامنا کریں اس تاثر کی نفی کر دی ہے کہ وہ اس مرحلے پہ 17ویں ترمیم اور خصوصاً تیسری بار وزارت عظمیٰ کی شرط پہ این آر او کا سمجھوتا کرنے یعنی ایک اور این آر او کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ اچھا کیا نواز شریف صاحب نے بیان دے کے، اور وہ تنازعہ جو لطیف کھوسہ صاحب کے ذریعے سپریم کورٹ میں کھڑا کروانے کی ایک بھونڈی کوشش کی گئی تھی، وہ ماضی کی طرح ایک بار پھر ناکام ہو گئی کہ کسی طرح اس مرحلے پہ موجودہ آزاد عدلیہ کو متنازع ثابت کیا جا سکے۔ ایک ایک کر کے ناکام ہوتی کوششوں میں اب ایک کمزور ترین پوزیشن پہ آئے زرداری صاحب ان حالات میں نواز شریف سے ملاقات کرنے جا رہے ہیں، اور نواز شریف صاحب نے پہلے اعلان کر دیا ہے کہ میں زرداری صاحب کو اس ملاقات میں عدالتوں کا سامنا کرنے کا مشورہ دوں گا۔
गुजर से पहले तक अगर हालात की पेशबीनी करके हुक्मरानों को हम कुछ समझाने की कोशिश करते थे तो जवाबन मजाक उड़ा के गैर संजीदा अंदाज में या कभी चंद लिखारियों या तजियाकारों के जरिए कहलवाया जाता था कि एनआरओ खत्म हो चुका, आप क्या इसकी रट लगा के बैठे। बिल्कुल वैसे ही जैसा कि कैरी लूगर बिल पे गुजरे दिनों रवैया रहा, और उससे पहले साबिका दौर में मुशर्रफ साहब अपने आखिरी दिनों में इफ्तिखार चौधरी साहब को किस्सा पारीना कहते थे। क्लोज चैप्टर। तब ये इल्जाम था कि मुल्क में सब कुछ ठीक है, सिर्फ मीडिया का एक छोटा सा हिस्सा ये सब कुछ कह और कर रहा है। और आज भी एन वो ही लबो लहजा अख्तियार करके मामला को इस नहिज तक लाया जा चुका है। पीपल्स पार्टी खुद क्या महसूस करती है, एक अरसे से मोहतरमा के करीब रहे साबिक सेनेटर अनवर बेग एक वक्फे के बाद।